अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीदा सर, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बजट से पहले जो तजावीज़ गवर्नमेंट ने तैयार करनी थी, तनख्वाहों के बारे में, कितनी तनख्वाह बढ़ेगी, कितनी पेंशन बढ़ेगी और मिनिमम वेजेस क्या होंगे, टैक्स के बारे में, और ये सारी बातें जो ख्वाज पाकिस्तान के बारे में। तो हमने आपसे कहा था कि जब कोई ठोस बात सामने आएगी उस वक्त हम वीडियो बनाएंगे इसके बारे में। वो आज ठोस बात सामने आ गई है। गवर्नमेंट ने तजावीज़ तैयार कर ली हैं और IMF को शेयर कर दी हैं, इसलिए वीडियो हमने बनाई है। इसमें हम बात करेंगे कि तनख्वाह कितनी बढ़ने की तजवीज़ है, अलाउंस कितना बढ़ने की तजवीज़ है, पेंशन कितना बढ़ने की तजवीज़ है और मिनिमम वेज कितना बढ़ने की, और ख्वाज पाकिस्तान के बारे में क्या तजवीज़ है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मिनिमम वेजेस यानी कम से कम उजरत जो है वो पहले थी 37,000 वफाकी और 40,000 सूबों की थी। तो वफाक ने इसको 37,000 से ज्यादा करने की तजवीज़ की है, जो उम्मीद है 45 या 50,000 तक जा सकती है। इसके अलावा गवर्नमेंट और पाकिस्तान ने यह कहा कि जो टैक्स है, जैसे हमने पहले बात की थी कि वजारत खजाना ने, जो वजीर खजाना ने, उन्होंने कहा था कि हम जो टैक्स है उसमें अपने मुलाजमीन को रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। तो जो सबसे ज्यादा पाकिस्तान के अंदर टैक्स देते हैं वो मुलाजमीन ही देते हैं, जो रियल स्टेट से भी ज्यादा, और सबसे ज्यादा टैक्स ये मुलाजमीन नहीं दे रहे हैं। तो उसमें उन्होंने बात की थी, लेकिन उसमें ये है कि जो बात की है उन्होंने 12 लाख से लेकर 22 लाख तक जिनकी तनख्वाह है, तो उनके लिए रिलीफ की बात की है, क्योंकि ज्यादा टैक्स 30-35% वही दे रहे थे। तो आप कह लें कि जिनकी तनख्वाह 1 लाख है महाना, 1 लाख या उससे ज्यादा, तो सालाना उनकी 12 लाख से लेकर 22 लाख तक जो बनती है, उनके लिए एक बात की है कि उनके टैक्स को कम कर दिया जाए। एक तो ये तजवीज़ है। तनख्वाहों के बारे में गवर्नमेंट ने कहा था कि महंगाई के तनासब से, यानी 2024 और 25 में जितनी महंगाई हुई उसकी एवरेज निकाल कर, तो फिर एक अंदाजे से एक जो फाइनल फिगर है वो तैयार करेंगे। तो उसके बारे में 3 तजावीज़ गवर्नमेंट के पास है, 5% की, 7.5% की और 10% की, लेकिन जो ज्यादा है वो 10% की है। तो गवर्नमेंट ने 10% जो मुलाजमीन की एडहाक एज एडहाक तनख्वाह बढ़ाने का वो एक तजवीज़ गवर्नमेंट ने IMF को दे दी है। इसके अलावा आपको पता है कि 4 इडहाक चल रहे हैं, 2022 का, 2023 का, 2024 का और 2025 का। मुलाजमीन के इस वक्त 4 इडहाक चल रहे हैं, वो अभी उनकी बेसिक में जम नहीं हुए, तो उनके बारे में ये तजवीज़ थे कि या चारों को शामिल कर दिया जाए या इसमें से कम अज कम एक दो को शामिल कर दिया जाए। तो इसमें से एक इडहाक को शामिल करने की तजवीज़ है, और अगर हुआ तो आपको पता है कि ज्यादा चांस वही है कि जो पहले होता है उसी को वो शामिल करते हैं, क्योंकि वो कम भी होता है और वो पहले वाले को ज्यादा चांस है, यानी 2022 वाले जो इल्हाक है उसके ज्यादा चांस है कि वो जम हो जाएगा, लेकिन ये एक तजवीज़ है, अभी ये फाइनल नहीं है। इसके अलावा डिस्पैरिटी अलाउंस, ग्रेड 1 से लेकर 16 तक डिस्पैरिटी अलाउंस की भी इसमें तजवीज़ है। कुछ महकमों को आपको पता डिस्पैरिटी अलाउंस मिल गया था और कुछ को नहीं मिला था, और उनकी ये डिमांड थी कि उनको भी मिले। आपको पता जब 100% तनख्वाहें बढ़ी थी उसके बाद एक डिस्पैरिटी अलाउंस जिन महकमों को नहीं मिला था तो गवर्नमेंट ने शुरू किया था, कुछ महकमों को दे दिया था, कुछ को पिछली दफा दे दिया, और कुछ रह गए थे और कुछ का वो इजाफा चाहते थे। तो ग्रेड 1 से लेकर 16 तक जो डिस्पैरिटी अलाउंस है उसकी भी एक तजवीज़ IMF को दे दी गई है। अभी सबसे अहम बात कन्वेंस अलाउंस की। कन्वेंस अलाउंस को गवर्नमेंट ने डबल करने का एक तजवीज़ दी है, यानी कि 100% इसको बढ़ाने की बात की है। तो आपको पता है कि पेट्रोलियम की कीमत बहुत ज्यादा बढ़ गई है, तो इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि कन्वेंस अलाउंस जो है उसको कम से कम 100% करना है। लेकिन यहाँ पर एक बात देखने वाली है, क्या 100% करना मुनासिब है या नहीं है। और ये जो तजवीज़ है ग्रेड 1 से लेकर 19 तक है, यानी कि 1 से लेकर 19 स्केल तक जितने मुलाजमीन हैं सब की कन्वेंस अलाउंस, जो कन्वेंस अलाउंस है उसको 100% यानी कि डबल करने की तजवीज़ है। तो इसमें भी मेरा ख्याल है कि अगर देखा जाए तो इसमें जो छोटे स्केल हैं उनके साथ ये ज्यादा आप कह लें। अभी जो कन्वेंस अलाउंस है जहां तक मेरा नॉलेज है वो स्केल 1 से लेकर 4 तक 1700 है, 5 से लेकर 10 तक जो है ये 1840 रुपए है, 11 से लेकर 15 तक ये कुछ 2700-2800 रुपए है, और 16 से लेकर 19 तक 5000 है। यानी कि जो ग्रेड 1 से लेकर 4 तक है उसका 1700-1800 है, और जो 16 या उससे ऊपर है 90 तक उनका ये है 5000, और 19 से ऊपर ये फिर उससे भी ज्यादा है। तो 1 से लेकर 19 तक कन्वेंस अलाउंस को डबल करने की तजवीज़ है, और 19 से ऊपर जो है 20, 21, 22 उनका जो है वो 50 to 75% करने की ये तजवीज़ है। अभी ये इसमें कि जो पेट्रोलियम की प्राइसेस बढ़ी हैं, आपको पता तकरीबन ये 40-45% बढ़ गई हैं, यानी आप कह लें कि 115 से 120 रुपए 1 लीटर के पीछे पेट्रोल बढ़ा है। तो जिस बंदे का अगर डेली 1 लीटर पेट्रोल लगता था
یا 2 لیٹر لگتا تھا، کچھ دور آنے جانے والے، کچھ نزدیک آنے جانے والے تھے، ان کا ڈیلی کا 200 سے 300 روپیہ صرف پیٹرول کی مد میں اضافہ ہو گیا۔ تو مہینے کا یہ کہہ لیں کہ 7-8 ہزار روپیہ سے لے کر 10 ہزار روپیہ تک اس کا ایڈیشنل اس کا خرچ آ گیا۔ تو اس میں یہ سوچنے والی بات ہے کہ گریڈ 1 سے لے کر 4 تک اگر آتا ہے اس کا بھی اتنا ہی کرایہ ہے، اس کو بھی اتنا ہی پیٹرول لگتا ہے، اور جو گریڈ 19 کا 20 یا 21 کا اس کو بھی اتنا ہی لگتا ہے۔ یعنی کہ جب وہ گریڈ 1 کا بندہ پیٹرول خریدتا ہے یا گریڈ 4 کا یا 7 کا، تو گورنمنٹ اس سے اتنے ہی پیسے لیتی ہے، ٹیکس اس سے اتنا ہی لیتی ہے۔ لیکن جب وہ الاؤنس بڑھانے کی بات آتی ہے، اس کا 1600-1700 بڑھتا ہے، اور جو بڑے گریڈ ہیں ان کا 4000 5000 10,000 15,000 اس طرح۔ یعنی کہ ایک سائڈ پر جو چھوٹے گریڈ ہیں ان سے گورنمنٹ ٹیکس پورا لیتی ہے، وہ جو پیٹرول لیتے ہیں وہ پورے پیسے دے کر پیٹرول لیتے ہیں، تو ان کا کنوینس الاؤنس 1600-1700 بڑھے گا اگر 100% بڑھ گیا۔ تو جو بڑے اسکیل ہیں، جو بڑے گریڈ ہیں، ان کا بڑھے گا ہزاروں میں، 10,000 15,000 5,000 7,000 جتنا بھی کر لیں۔ تو یہاں پر جو چھوٹے اسکیل ہیں ان کا کنوینس الاؤنس زیادہ ہونا چاہیے میرے خیال میں۔ ابھی بات کرتے ہیں پینشنرز کی۔ تو پینشنرز کے بارے میں ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ اس کا گورنمنٹ نے سی پی آئی کے مطابق کیا تھا کہ کنزیومر جو ہے، جس کی جو پرچیزنگ پاور ہے، پرچیزنگ انڈیکس ہے، اس کے مطابق گورنمنٹ نے پچھلے سال سے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ چلیں گے، یعنی جتنا انفلیشن ریٹ ہے اس کے مطابق چلیں گے۔ انفلیشن ریٹ جو پچھلے سال چلا ہے وہ تو کافی زیادہ ہے، وہ 12-13% تک چلا جاتا ہے، لیکن جو گورنمنٹ اپنے اعداد و شمار جب نکالے گی تو وہ میرا خیال ہے کہ 7-8% پر آ جائیں گے۔ لیکن جو تجویز ہے اس بجٹ میں وہ ہے 5% سے لے کر 7% تک اس کی پینشن بڑھانے کی۔ اس بجٹ میں جو تجویز پیش کی گئی ہے وہ 5% سے لے کر 7% تک بڑھانے کی گئی ہے۔ انفلیشن اس سے زیادہ ہے لیکن تجویز یہ ہے منیمم 5 اور زیادہ سے زیادہ 7% تک۔ ابھی بات کرتے ہیں ڈیفنس فورسز کی۔ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سال سے 2025 یکم جولائی 2025 سے جتنے بھی سویلین فیڈرل گورنمنٹ کے ملازمین ہیں ان کی جو پینشن تھی وہ کنٹریبیوٹری پینشن میں چینج ہو چکی ہے، لیکن فوج کو وہ شامل ابھی نہیں ہوئی تھی۔ فوج کو 1 سال کا ایک گریس پیریڈ دیا گیا تھا تاکہ فوج اس کے دوران اپنا جو انتظامی ڈھانچہ ہے اس کو اس پینشن کے مطابق کر سکے۔ تو ابھی اس بجٹ میں یہ تجویز ہے کہ افواج پاکستان کی جو پینشن ہے یکم جولائی 2026 کے بعد یہ بھی وہی اسی طرح کر دی جائے گی، ڈی سی پی کر دی جائے گی، یعنی ڈیفائنڈ کنٹریبیوٹری پینشن۔ تو ڈی سی پی کر دی جائے گی، یعنی کہ ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن پینشن سسٹم میں یہ افواج بھی آ جائے گی۔ ڈی سی پی میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں آپ جو ملازم ہے وہ اپنی پے کا ایک کچھ حصہ وہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور تقریباً اتنا یا اس سے تھوڑا سا زیادہ گورنمنٹ اس میں ایڈ کرتی ہے، اور اس کو پھر کہیں نہ کہیں انویسٹ کرتے ہیں۔ جیسے ابھی آج کل جو فارمولا زیادہ سول والا چل رہا ہے وہ 10% دیتے ہیں گورنمنٹ کے ملازمی، اور 10 سے 12% گورنمنٹ کرتی ہے، اور 20 یا 22% جو اس کی پے کا بنتا ہے وہ اکٹھا ہوتا جاتا ہے، اور اس سے وہ ایک فنڈ بناتے ہیں اور کہیں انویسٹ کرتے ہیں، اور اس کے جو پرافٹ ہے ان کے ساتھ شامل ہوتا جاتا ہے، اور وہی اس کا جو پیسہ ہے وہ اس کو اینڈ پر پینشن کی شکل میں اس کو مل جاتا ہے۔ تو افواج پاکستان کا پچھلے سال تک نہیں تھا، 1 سال اس کو زیادہ مل گیا تھا۔ تو جو سول والے تھے وہ یکم جولائی 2025 سے ان پر لاگو ہو چکا ہے، اور افواج پاکستان پر یکم جولائی 2026 کے بعد یہاں پر بھی لاگو ہو جائے گا۔ یہ بھی ایک تجویز ہے۔ تو یہ مختلف تجویز تھی، ان کو ہم ایک دفعہ پھر دہرا لیتے ہیں کہ پے میں 10% اضافے کی تجویز ہے، اور یہ اڈھاک کی شکل میں ہوگا، اور ایک اڈھاک جو ہے 2022 23 24 25 میں سے ایک شامل کرنے کی اس میں تنخواہ میں شامل کرنے کی تجویز ہے۔ اس کے علاوہ ڈسپیرٹی الاؤنس 1 سے لے کر 16 تک کی تجویز ہے، کنوینس الاؤنس ہے 1 سے لے کر 19 تک اس کو ڈبل کرنے کی تجویز ہے، اور 20 21 22 سے اوپر کنوینس الاؤنس جو ہے وہ 50% سے لے کر 75% تک بڑھانے کی ایک تجویز ہے۔ اس کے علاوہ جو ٹیکس ہے وہ 12 لاکھ سے لے کر جن کی تنخواہ 22 لاکھ تک ہے، یعنی 12 لاکھ سے زیادہ ہے، ان کو ٹیکس میں ریلیف دینے کی تجویز ہے، اور پینشنر کو جو پینشن ہے وہ 5% سے لے کر 7% تک بڑھانے کی ایک تجویز ہے۔ تو یہ تجاویز پاکستان نے آئی ایم ایف کو دے دی ہیں۔ ابھی یکم جون کو اس پر ایک میٹنگ چلے گی، اور یکم جون کے بعد اگر آئی ایم ایف اس پر ایگری کر جاتا ہے تو پھر ان تجاویز کو فائنل کر لیا جائے گا، اور 5 جون کو ان کو فائنل کر کے ان کو نافذ کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ یکم جون کے بعد ہی پتہ چلے گا، اگر آئی ایم ایف ان سے ایگری کرتا ہے تو پھر ان کو بجٹ کا باقاعدہ حصہ بنا دیا جائے گا۔ اسی طرح کی معلومات کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ۔